खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम सामीन नादरीन को बहुत बहुत सलाम। नादरीन, बताता चलूँ कि हमारा ये सिलसिला क्रिश्चियन एस्कटोलॉजी मसीही इल्मुल आखरत, मसीही इल्म अल्लाहियात के जामे मज़ामीन में से एक मज़मून है और हम इस मज़मून में ज़माना आखरत के ताल्लुक़ से सीखते हैं। बाइबल मुक़द्दस में बहुत सारे अबवाब, आयात और अल्फाज मौजूद हैं जो आखिरी ज़माना से पर्दा हटाते हैं, लेकिन फ़िलवक्त हमने मुकाशफ़ा की किताब को मुंतखब किया है ताकि हम आने वाले हालात के ताल्लुक़ से सीख सकें। आपको याद होगा कि अब तक हमने मुकाशफ़ा की किताब, उसका दूसरा बाब, उसकी 22वीं आयत मुक़द्दसा तक बड़ी तफसील के साथ तमाम आयात को, अल्फाज को पढ़ा और देखा और उनके बारे में हमने जानकारी हासिल की है। आज एक बार फिर मैं आपके लिए मुकाशफ़ा की किताब, उसका दूसरा बाब और उसकी 23वीं आयत मुक़द्दसा पढ़ूँगा और मैं ये बताता चलूँ कि मुकाशफ़ा की किताब के दूसरे और तीसरे दो अबवाब के अंदर उन 7 कलीसियाओं का तज़किरा पाया जाता है जो किसी ज़माने में एशिया कुचक में मौजूद थी। और खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना को ये पैगाम दिया कि ये 7 खतूत इन कलीसियाओं के नाम भेजे जाएं और उन कलीसियाओं की जो उस ज़माने में सूरत हाल थी, यीशु मसीह ने उन कलीसियाओं पे उन बातों को मुनकशिफ किया और मजमूई तौर पर इतना ही कहना काफ़ी है कि 7 कलीसियाओं को जो है वो नुमाइंदा बनाया गया और इन 7 कलीसियाओं की यीशु मसीह ने खूबियाँ बयान की, उनके ईमाल बयान किए, उनकी सरगर्मियाँ बयान की, उनकी खिदमात को सराहा और साथ साथ वो बातें जो उनके लिए रूहानी तौर पर नुकसान का सबब थी या उनकी रूहानी ज़िंदगी को तबाह बर्बाद कर सकती थी, यीशु मसीह ने उनकी निशानदेही की और उन चीज़ों को छोड़ने और उनसे तौबा करने के लिए उन्हें मशवरा दिया। तो इस तरह से अब तक हम खुदावंद के फजल से इफसस, स्मुरना और पेरगमन 3 कलीसियाओं के ताल्लुक़ से हम बड़ी तफसील के साथ सीख चुके हैं और अब हम थियातिरा की कलीसिया के ताल्लुक़ से सीख रहे हैं। मैं आज फिर आपके लिए मुकाशफ़ा की किताब, उसका दूसरा बाब और 23वीं आयत मुक़द्दसा तलावत करना चाहता हूँ और फिर हम इस आयत पे गौर करेंगे। तो इस जगह पर यूँ मरकूम है, और उसके फर्जंदों को जान से मारूंगा और सब कलीसियाओं को मालूम होगा कि गुर्दों और दिलों का जांचने वाला मैं ही हूँ और मैं तुम में से हर एक को उसके कामों के मुआफिक बदला दूंगा। खुदा के मुक़द्दस कलाम का पढ़ा जना हमारे लिए बरकत का बायस हो। आइए दुआ मांगे। खुदावंद कादिर मुतलक खुदा, मैं अपने आप को तेरे कदूस हाथों में देता हूँ। खुदावंद, कोई भी इंसान अपनी अक्ल से, दानिश से, फहम से, इल्म से तेरे कलाम को बयान नहीं कर सकता। ये कुल्लियतन रूहुल कुद्दस की तहरीर है, तेरे दम से ये तेरा कलाम लिखा गया है, इसलिए रूहुल कुद्दस ही इसे बेहतर तौर पर बयान कर सकता है। मेरी रहनुमाई कर ताकि मैं तेरे कलाम को बयान करूं और तमाम सुनने वालों को, देखने वालों को तेरे कदूस हाथों में देता हूं। यीशु नाम के सबब से जब वो तेरे कलाम को सुने, देखें और बरकत पाएं और अमल करें और खुदा उस आइंदा की दुनिया के लिए तैयारी करें जो तूने हमारे लिए तैयार कर रखी है।
بس اے خداوند خدا آج کے کلام کے سبب سے ہمارے جوئے توڑ بندھن توڑ مسیح خداوند کے وسیلے سے آمین۔ تو ناظرین بتاتا چلوں کہ ہم نے اپنے سابقہ پیغامات میں جو اس سے پہلے آپ نے پیغام سنے ہیں، ہم تھیواترا کی کلیسیا کے تعلق سے سیکھ رہے ہیں، اور یسوع مسیح نے اس کلیسیا کے ان کاموں کو سراہا، ان کے اعمال کو، ان کی سرگرمیوں کو، ان کی خدمات کو، ان کی محبت کو، لیکن ساتھ ساتھ یسوع مسیح نے ان کی یہ اصلاح کی کہ تو نے ایزیبل نامی اس عورت کو رہنے دیا جو میرے بندوں کو قربانیاں کرنے اور حرام کاری کرنے پر جو ہے وہ قائل کرتی ہے، مائل کرتی ہے۔ تو ہم نے بڑی تفصیل کے ساتھ یہ سیکھا کہ تھیواترا کی کلیسیا کے اندر کوئی عورت نہیں تھی جو ایزیبل تھی۔ اصل میں یہ استاراتن ایک اشارہ کیا گیا، بتایا گیا کہ کوئی یہاں پہ طبقہ تھا یا شخص تھا جو اس طرح کی تعلیم دے رہا تھا جو سلاطین کی کتاب کے اندر ایزیبل نے جو ہے وہ سلسلہ شروع کیا تھا۔ ہم نے بڑی ہی تفصیل کے ساتھ اس کردار کے بارے میں پڑھا اور پھر اس کا انجام بھی دیکھا، پھر اس کے ماننے والوں کا انجام بھی دیکھا، اور ہم نے اس سے پہلے پیغام میں سنا کہ جو اس کے فالورز ہیں، جو اس کی تعلیم کو مانتے ہیں، ان کا انجام اس زمانے میں کیا ہوا کہ ایلیا نے خدا کی قدرت کے ساتھ ان کو شکست دی اور غالباً 450 نبیوں کا قتل عام کیا، اور یہ خدا کی عدالت تھی۔ تو اس جگہ پہ ہم نے سیکھا کہ ایزیبل جو ہے وہ فزیکلی نہیں ہے، جسمانی طور پر نہیں ہے، لیکن اس طرح کی تعلیم پائی جاتی ہے، اس طرح کے خیالات پائے جاتے ہیں، اس طرح کے تصورات پائے جاتے ہیں۔ تو خداوند یسوع مسیح تھیواترا کی کلیسیا کو جو ہے اویئر کرتے ہیں، انہیں نصیحت کرتے ہیں کہ ایسی تعلیمات سے بچو، اگر نہیں ہٹو گے، نہیں بچو گے تو میں اس کی عدالت کروں گا۔ اور پھر ہم نے سیکھا کہ یسوع مسیح کہتا ہے کہ میں نے اس کو توبہ کے لیے مہلت دی، موقع دیا، لیکن اگر وہ باز نہیں آتی تو اسے بستر پر ڈالوں گا۔ اور ہم نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ یہ بات سیکھی تھی کہ یہاں بستر پر ڈالنے سے مراد بیمار کرنا ہے، اور یہ جسمانی بیماری کی طرف اشارہ نہیں بلکہ روحانی طور پر ان چیزوں کو منکشف کرنا ہے، ان چیزوں کو منظر عام پہ لانا ہے، جو غلاظت اور گندگی اس کے اندر بھری ہوئی ہے اس کو منظر عام پہ لانا ہے۔ یہ جان کر بھی اگر کوئی سے اپنا تعلق یا رشتہ جوڑے رکھتا ہے تو پھر یسوع مسیح کہتا ہے کہ میں اس کے فرزندوں کو ماروں گا۔ اور ہم نے ماضی کو ایزیبل کو دیکھا جس کا کردار سلاطین کی کتاب کے اندر موجود ہے کہ یسوع مسیح نے، یعنی ہمارے خدا باپ نے جو ہے ایلیا کے وسیلہ سے اس کے فرزندوں کو مارا، قتل عام کیا۔ تو یہاں پہ وہ تشبیہاً جو ہے اس عورت کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ تو 23ویں آیت کا دوسرا حصہ جو ہے وہ ہمارے لیے بڑا باعث برکت لکھا ہے، اور میں تم میں سے ہر ایک کو اس کے کاموں کے موافق بدلہ دوں گا۔ تو اس جگہ پر ان لوگوں کی حوصلہ افزائی کی گئی ہے، ان کو انکرج کیا گیا ہے یسوع مسیح نے، جو ایزیبل کی تعلیم کو فالو نہیں کرتے، بتوں کی قربانیاں نہیں کھاتے اور حرام کاری نہیں کرتے۔ یسوع مسیح کہتا ہے کہ میں تم میں سے ہر ایک کو اس کا بدلہ دوں گا۔ اس سے مراد اس طبقے کی طرف اشارہ ہے جو ایزیبل کے پیچھے نہیں چلا،
یعنی مراد کہ اس جیسی تعلیم کو فالو نہیں کیا اور سٹینڈ لیا، کھڑا رہا اور ایمان کی بنیاد پر استقلال سے کھڑا رہا، اس کے لیے یسوع مسیح کا وعدہ ہے کہ میں اس کے کاموں کا بدلہ دوں گا۔ تو میں آپ کو پھر ماضی میں لے جانا چاہتا ہوں اور ہمیں 23ویں آیت کے اندر جو کچھ لکھا ہوا ہے اور جو کچھ اس آیت کا جو تناظر ہے، پس منظر ہے، بیک گراؤنڈ ہے، اس کو اور بھی کلیئر جاننے کے لیے ہم پھر ایک دفعہ ماضی میں جا کر دیکھتے ہیں۔ تو ہمیں پہلی سلاطین اور دوسری سلاطین کے پہلے 2 ابواب کے اندر اس آیت کی بڑی خوبصورت تشریح اور تفسیر مل جاتی ہے۔ یعنی یسوع مسیح نے، ہمارے خدا نے، ہمارے باپ نے، ہمارے منصف نے ان پجاریوں کو قتل کر ڈالا اور ان کو ان کی بدی کا، ناپاکی کا جو ہے وہ ان کو بدلہ ملا۔ اور دوسری طرف ایلیا نے نہ صرف بتوں کی قربانیوں کا انکار کیا، بتوں کی قربانیوں کے خلاف چلا، بلکہ اس نے سینہ تان کر، ڈٹ کر اس بات کا جو ہے وہ مقابلہ کیا اور وقت کے حاکم کے خلاف اپنے ایمان پر وہ چٹان کی طرح کھڑا رہا اور ذرا بھی نہیں گھبرایا اور ذرا بھی متزلزل نہیں ہوا کہ میں وقت کے حاکم کے ساتھ، ایک ملکہ کے ساتھ، ایک بادشاہ کے ساتھ جو ہے وہ میں مقابلہ کر رہا ہوں۔ اور ہم جانتے ہیں کہ اس نے خدا تعالیٰ کے نام کی خاطر، اپنے سچے ایمان کی خاطر اس نے اپنی جان کا خطرہ مول لے لیا، تو اسے اس کا بڑا خوب بدلہ ملا۔ جب ہم سلاطین کی کتاب کے دوسرے باب کو پڑھتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں وہ خوبصورت جو ہے وہ منظر نظر آتا ہے خدا کے پاک کلام میں، خدا کے مقدس کلام میں سے دوسرا سلاطین دوسرا باب اور اس کی 11ویں آیت مقدسہ میں پڑھوں گا۔ لکھا ہے، اور وہ آگے چلتے اور باتیں کرتے جاتے تھے کہ دیکھو ایک آتشی رتھ اور آتشی گھوڑوں نے ان دونوں کو جدا کر دیا اور ایلیا بگولے میں آسمان پر چلا گیا۔ تو ناظرین، یہ کتنا خوبصورت بیان ہے اور کتنی ایمان افروز بات ہے، اور ہمارے ایمان کے لیے کس قدر یہ تقویت کا باعث ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے بتوں کی پوجا کی، وقت کے حاکم کو خوش کیا، حکومت کے ساتھ ہم آہنگ ہوئے اور بت پرستی کا ساتھ دیا، بت پرستی کے کاموں کو پروموٹ کیا اور خدا کی مخالفت کی، ان کو اسی جگہ پہ جو ہے وہ قتل کر دیا گیا۔ اور یہ جہنم کی علامت ہے، تباہی کی علامت ہے، ہلاکت کی علامت ہے، خدا کی ناراضگی کی علامت ہے کہ وہ 450 نبی جو ایزیبل کو خوش کرنا چاہتے تھے، دیوتاؤں کو خوش کرنا چاہتے تھے، مٹی پیتل پتھر کے خداؤں کو خوش کرنا چاہتے تھے، زمین میں چلے گئے، مر مٹے، برباد ہو گئے۔ اور وہ شخص جس نے ایمان کے لیے سٹینڈ لیا، راست بازی پر قائم رہا اور خدا اور صداقت کا ساتھ دیا، ہم نے یہ خوبصورت بیان پڑھا ہے جو الہام کی روح سے لکھا گیا ہے، خدا کے دم سے لکھا گیا ہے کہ جب الیشا اور ایلیا دونوں چلے جا رہے تھے تو کلام میں لکھا ہے کہ آتشی رتھ، آتشی گھوڑے ان پر ظاہر ہوئے اور دونوں کو جدا کر دیا، اور ایک بگولے میں جو ہے
एलिया आसमान पर चला गया। तो देखिए, अनकारी जो हैं वो ज़मीन में चले गए, जहन्नम में चले गए, खुदा के कहरो अताब का शिकार हुए, तबाह बर्बाद हुए, और जिसका खुदा पर इत्तिकाद था, यकीन था, उससे खूब बदला मिला, खूब अजर मिला कि वो आसमान पर उठाया गया और अपने खुदा के पास वो गया। यहाँ पे यीशु मसीह फरमाते हैं, और मैं तुम में से हर एक को उसके कामों के मुआफिक बदला दूंगा। तो हम सीख सकते हैं कि एलिया को उसके ईमान का खूब बदला मिला, और ये थियातरा की कलीसिया के लिए एक खूबसूरत जो है वो खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से पेशकश है कि अगर वो बुत प्रस्ती नहीं करते और बुतों के सामने नहीं झुकते, अकायद में जो है वो दूसरों के साथ समझौता नहीं करते, गलत तालीमात को नहीं अपनाते, तो उन्हें खुदावंद की तरफ से बदला मिलेगा, जिस तरह एलिया को बदला दिया गया। और ऐसा क्यों किया गया कि खुदा ने एलिया को बगोले में उठाया? याद रखिए नाज़रीन कि हम आइंदा चीज़ों के बारे में सिर्फ ईमान रखते हैं, लेकिन कभी कभी खुदा ऐसे काम हमारे लिए करता है जिससे हमारे ईमान को बड़ी तक़वियत मिलती है। जिस तरह हम देखते हैं कि खुदा को दफातन ये क्या ज़रूरत पड़ी, जब हम किताब पैदाइश का मुताला करते हैं और उसके 5वें बाब के अंदर हम हनूक के बारे में पढ़ते हैं, और लिखा हुआ है, और हनूक 365 बरस का था जब वो खुदा के साथ साथ चलता था और गायब हो गया। तो ये अचानक से गायब हो जाने का रूहानी मतलब क्या है? तो याद रखिए, अगरचे वहाँ पे इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल नहीं हुए, लेकिन उस सारे पस मंज़र से हम ये नतीजा अक्स करते हैं, हम उसके सारे तनाज़ुर में जो है वो ये नताइज अक्स करते हैं कि उस दुनिया के अंदर ये तस्वर आम हो चुका था कि बदी, नापाकी, नाराज़गी, हरामकारी की कोई सज़ा नहीं है, और रास्तबाजी, पाकीज़गी, खुदा खौफी का कोई सिला नहीं है। तो खुदा ने हनूक को अपने पास बुलाकर और ज़िंदा उसे उठाकर ये साबित किया कि उसके बंदों का सिला और अजर बाकी है। जो गुनाह में नहीं पड़ते, हरामकारी के साथ समझौता नहीं करते, दुनिया के साथ इकमिक नहीं होते, और दुनिया की गलाजत में गर्क नहीं होते, और अपने ईमान में मुस्तहकिम रहते हैं, इस्तिकलाल के साथ खुदा के साथ चलते रहते हैं, उनका सिला बाकी है। क्योंकि इब्लीस उस नस्ल को अपने कब्जे में रखने के लिए दुनिया को गालबन ये दर्श दे रहा था कि तुम जो कुछ मर्जी कर लो, नेकी का कोई फ़ायदा नहीं है, रास्तबाजी का कोई फ़ायदा नहीं है, पाकीज़गी का कोई फ़ायदा नहीं है। तो खुदा ने हनूक को उठाकर ये साबित किया कि रास्तबाजों का अजर है, खुदा खौफी का बदला है, नेकी का अजर है। जो खुदा की पैरवी करता है उसके लिए खुदा के पास यकीनन अजर पड़ा हुआ है। और हम देखते हैं 6ठे बाब और 7वें बाब के अंदर हम देखते हैं कि उन बदकारों, नाराज़ों, नापाकों, घिनौने लोगों, बुत परस्तों, जिन्होंने खुदा की हस्ती का इनकार करके दुनिया को, दुनियावी चीज़ों को अपना खुदा बना लिया, इसी पानी के अंदर खुदा ने तबाह बर्बाद कर दिया। गोया पानी के कब्रिस्तान में खुदा ने दफन करके ये साबित कर दिया कि गुनाह का जो है वो यकीनन बदला दिया जाता है और बदी की सज़ा मिलती है। तो यहाँ पे हमारे प्यारे खुदावंद यीशु मसीह जो तसलीस के दूसरे अकनूम हैं, उस तरह के लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं कि मैं जो दिलों और गुर्दों को जांचने वाला हूँ, वो कहते हैं
मैं तुम में से हर एक को उसके कामों के मुआफिक बदला दूंगा। तो नाज़रीन, भले हालात कितने भी गंभीर हो जाएं, तारीकी कितनी भी छा जाए, गुनाह का जोर कितना भी बढ़ जाए, तारीकी कितनी भी छा जाए, कभी भी ये नतीजा अक्स नहीं करना चाहिए कि ना गुनाह की कोई सज़ा है और ना रास्तबाजी का कोई अजर है। और वो हस्ती अपनी ज़ुबान मुबारक से फरमा रही है कि मैं बदला दूंगा और हर एक को बदला मिलेगा, खा वो रास्ती के काम कर रहा है और खा वो नारास्ती के काम कर रहा है। इसलिए जो मशवरा थियातरा की कलीसिया को दिया गया कि वो मुस्तहकिम रहें, अपने ईमान पर इस्तिकलाल से चलते रहें, डगमगाए नहीं, उन्हें यकीनन इस रास्तबाजी का, इस सब्र का, उनकी मोहब्बत का, उनकी खिदमत का, उनके सारी जितनी रूहानी सच्ची सरगर्मियां हैं, उनका बदला आसमान पर है और यकीनन उन्हें इस बात का बदला मिलेगा और उनको भी छोड़ा नहीं जाएगा जो तालीम को बिगाड़ रहे हैं। इसलिए हम इस आयते मुबारका के दूसरे हिस्से में ये सीखते हैं कि मैं और आप अपनी रूहानी ज़िंदगी में अगरचे कभी तारीकी के बादल छा जाएं, इब्लीस हम पर ये साबित करता रहे कि आप रास्तबाजी की जो ज़िंदगी बसर कर रहे हैं इसका कोई फ़ायदा नहीं है, तो याद रखिए तब भी हमें डगमगाना नहीं है, बल्कि रास्तबाजी के कामों में आगे बढ़ना है और फल लाना है, क्योंकि मेरा और आपका अजर उस हस्ती के पास है जिसने कहा आसमान और ज़मीन टल जाएंगे लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज़ ना टलेंगी। इसलिए हम आज की इस आयत मुबारका से सीखते हैं कि हर एक के काम का बदला ज़रूर दिया जाएगा, खा वो काम भला हो या अच्छा हो। खुदावंद ने और भी बहुत सारे वादे थियातरा की कलीसिया से किए। ये जानने के लिए देखते रहिए PMI TV। खुदावंद आप सबको बहुत सारी बरकत दे। आमीन।